इस वीडियो में हम सीखेंगे मोनोफ्थोंग्स के बारे में और उनकी साउंड्स और सिंबल्स भी सीखेंगे। तो मोनोफ्थोंग्स क्या होते हैं? ये दरअसल मुख्तलिफ साउंड्स होती हैं जो कि वाउल साउंड्स होती हैं, यानी वाउल क्या होते हैं? लेटर्स ए, ई, आई, ओ और यू, इनसे पैदा होने वाली जो आवाज़ें होती हैं। लेकिन जब जब बात हो इंग्लिश फोनेटिक्स की, यानी अंग्रेज़ी ज़बान के अंदर इस्तेमाल होने वाली आवाज़ों की, तो वो ये जो बेसिक 5 वावल की साउंड्स हैं, इनके अलावा भी और बहुत सी साउंड्स ऐसी होती हैं जो कि वावल साउंड्स कहलाई जाती हैं। इनमें वो साउंड्स जो होती हैं जो कि सिंगल साउंड्स होती हैं, यानी हर एक आवाज़ जो होती है वो सिर्फ एक अकेली आवाज़ होती है, उन्हें मोनोफ्थोंग कहते हैं। इनमें से हर एक मोनोफ्थोंग के लिए एक ख़ास सिंबल होता है जिसकी मदद से उस आवाज़ की पहचान की जा सकती है। मिसाल के तौर पर इस सिंबल को गौर से देखिए। ये देखने में लेटर आई जो है स्मॉल आई यानी उसकी तरह से दिखाई दे रहा है। इसके आगे ये जो 2 डॉट से लगे हैं जैसे कोलन का निशान होता है, और ये आवाज़ जो है ये है ई की आवाज़, ई। और इससे पहले ये लगा है स्लैश का निशान और बाद में भी एक स्लैश है, यानी ये तिरछी से जो लकीर है ये लगाना बहुत ज़रूरी होता है किसी भी साउंड का जो सिंबल होता है उससे पहले और उसके बाद। तो ये जो ई की साउंड है इसकी एग्जांपल्स देखते हैं। मिसाल के तौर पर कौन से लफ्ज़ में इसका इस्तेमाल होता है, जैसे कि लफ्ज़ है फ्री, इसके आखिर में यह है ई की आवाज़, फ्री यानी आज़ाद। इसी तरह से एक और लफ्ज़ है ईट, ईट इसके शुरू में ये आवाज़ है ई और फिर ट मिलकर बनाते हैं ईट। तो अब अगर लफ्ज़ फ्री को इसके सिंबल्स की शक्ल में लिखा जाए तो इसी तरह से पहले एक ये तिरछी सी लकीर आएगी की जो आवाज़ उसके लिए ये सिंबल, इसके बाद र की आवाज़ के लिए ये सिंबल है, और अब है ई की आवाज़ तो इसके लिए क्या सिंबल यहाँ बनाया जाएगा? जी हाँ, ये वाला सिंबल जो अभी हमने सीखा है ये साउंड सिंबल है, और ये इस तरह से जब लिख दिया जाएगा इसका मतलब है इस जगह पर हमने निकालनी है ई की आवाज़। तो और आखिर में इसी तरह से एक स्लैश लगा देते हैं, ये क्योंकि लफ्ज़ मुकम्मल हो गया है। तो और ई मिलकर बनता है फ्री। ये 3 साउंड्स मिलकर बनाती हैं लफ्ज़ फ्री की साउंड। तो अब इसी तरह से लफ्ज़ ईट को लिखते हैं इसकी सिंबल्स की फॉर्म में। ये सबसे शुरू में क्या है? ई की आवाज़, उसके बाद ई ट, और ट की आवाज़ के लिए ये सिंबल है, और आखिर में स्लैश। तो इस तरह से ये बन गया, ये क्या साउंड्स हैं, ये जो सिंबल्स हैं मिलके बना रहे हैं ईट, ईट। तो बन जाता है ये लफ्ज़ ईट जिसका मतलब है खाना। तो अब देखते हैं इस आवाज़ को ठीक तरह से अदा करने के लिए माउथ यानी मुंह जो है उसकी पोजीशन किस तरह से होगी, और टंग यानी ज़बान, और फिर इसके अलावा लिप्स जो हैं इन्हें किस तरह से रखा जाएगा। तो सबसे पहले माउथ इसके लिए है क्लोज, यानी बहुत बिल्कुल ही बंद नहीं होगा, लेकिन होंठ जो है खासे करीब होंगे, तो इसे तकरीबन क्लोज कहेंगे। और टंग जो है इसकी किस तरह से पोजीशन है, ये है फ्रंट, यानी जो सामने के दांत है उनके करीब होगी ज़बान, तो इसे हम फ्रंट कहेंगे। और लिप्स किस तरह से हैं, यानी इन्हें थोड़ा ज़रा स्लाइटली स्ट्रेच यानी हल्का सा खींच के रखा जाएगा। जैसे कि इस आवाज़ को एक मरतबा अदा करते हुए इन तीनों चीज़ों को नोट करेंगे। मुंह ज़्यादा खुला नहीं रखना, टंग ज़बान जो है वो सामने के दांतों के करीब होनी चाहिए, और इस ज़बान को हरकत देने की ज़रूरत नहीं है। लिप्स जो हैं इनको यानी होंठों को थोड़ा सा हल्का सा खींच के रखना है, जैसे कि जब आप हल्का सा मुस्कुराते हैं इस तरह से। तो अब हमने कहना है ये आवाज़ ये है ई, ई। तो आपने देखा किस तरह से ये तीनों चीज़ें जो हैं अगर इन्हें ठीक तरह से किया जाए तो ठीक आवाज़ निकाली जा सकती है। तो ये जो सिंबल है ये किस आवाज़ के लिए है? ये है ई की आवाज़ के लिए। अब बारी है ये अगले सिंबल की। ये जो सिंबल है इसकी साउंड है हे की आवाज़, हे। जैसे कि लफ्ज़ सिट यानी बैठना, इसके दरमियान में ये आवाज़ है स, हे, ट, सिट। इसी तरह से इन यानी अंदर, इसके शुरू में ये आवाज़ है ए न, इन। तो अब देखते हैं इस आवाज़ को ठीक तरह से अदा करने के लिए माउथ किस तरह से है। अब की बार भी माउथ ज़रा क्लोज ही रखेंगे, यानी कि बहुत खोलने की ज़रूरत नहीं है। टंग की पोजीशन किस तरह से है? नियर फ्रंट, यानी सामने के जो दांत हैं उनके ज़रा करीब होगी लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, यानी हल्का सा उसको पीछे हटाना है, और ये हो जाएगा नियर फ्रंट। और लिप्स किस तरह से हैं? ये के लिए इन्हें रखना है स्लाइटली लूज, यानी हल्का सा ढीला छोड़ना है होंठों को।
تو یہ آواز پھر ٹھیک طریقے سے ادا ہوگی. کوشش کرتے ہیں منہ کو کس طرح سے ہلکا سا بند رکھنا ہے, مکمل بند نہیں ہوگا. ٹنگ تقریباً سامنے کے دانتوں کے قریب لیکن بہت زیادہ قریب نہیں. اسی طرح سے لپس کس طرح سے ہے, ہلکا سا لوز رکھنا ہے. تو یہ آواز کس طرح سے ہے, اے اے, جیسے کہ لفظ ان کے شروع میں یہ ہے اے ان. یہ ہے اگلا مونوفتھونگ. یہ جو سمبل ہے اس کی ساؤنڈ ہے او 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 کی جو آواز ہے, جیسے کہ لفظ پٹ کے درمیان میں یہ آواز ہے, شروع میں پ او ٹ پٹ. معاف کیجیے گا, اس آواز کو ایک مرتبہ پھر غور سے سنیے. یہ ہے او کی آواز, او او, جیسے کہ لفظ پٹ کے درمیان میں ہے پ او ٹ پٹ, اسی یعنی رکھنا. اسی طرح سے ایک اور لفظ بک ب او کھ بک یعنی کتاب. تو ان دونوں الفاظ کے درمیان میں یہ جو آواز ہے پٹ بک, یہ ہے او کی آواز. تو اس آواز کو ٹھیک طرح سے ادا کرنے کے لیے ماؤتھ کس طرح سے رکھا جائے گا, کلوز ہوگا یعنی بہت زیادہ کھول کر نہیں رکھنا. اسی طرح سے ٹنگ کس طرح ہے, نیئر بیک یعنی یہ منہ کا پچھلا حصہ بنتا ہے. اور لپس کس طرح سے رکھنے ہیں, سلائٹلی راؤنڈیڈ یعنی ہلکا سا گول کرنا ہے. تو ان تینوں چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے جب اس آواز کو ادا کریں گے تو ٹھیک طرح سے ادا کر سکیں گے. جیسے کہ لفظ بک, اس کے درمیان میں کیا آواز ہے ب او ک بک, تو یہ ہے او کی آواز. کیا آواز ہے, یہ ہے او کی آواز. اب دیکھتے ہیں یہ جو سمبل ہے اس کی آواز ہے او کی آواز, او او, جیسے کہ یہ لفظ ہے ٹو ٹو یعنی بھی, اور یہ لفظ ہے کول یعنی ٹھنڈا. اس کے درمیان میں بھی یہ آواز ہے او کی آواز. اس آواز کو ٹھیک طرح سے ادا کرنے کے لیے ماؤتھ کی پوزیشن کس طرح سے ہے. اب کی بار بھی یہاں منہ جو ہے اسے تھوڑا یعنی کہ پورا بند نہیں کرنا لیکن ہلکا سا کھلا رکھنا ہے, بہت زیادہ کھولنا نہیں. ٹنگ جو ہے اس کی پوزیشن کس طرح سے ہے, یہ ہوگی بیک یعنی منہ کا جو پچھلا حصہ بنتا ہے یہ اس طرح سے رکھنی ہے. اور لپس کی کیا پوزیشن ہے, راؤنڈیڈ یعنی مکمل طور پر گول کر کے رکھنا ہے ہونٹوں کو. تو پھر یہ آواز ٹھیک طرح سے ادا ہو سکے گی. جیسے کہ ان تینوں باتوں کو اگر ذہن میں رکھتے ہوئے اس آواز کو ادا کیا جائے, جیسے کہ لفظ کھول ہے اس کے درمیان میں آپ کو محسوس ہوگا بالکل اسی طرح سے کھول, یہ او کی جو آواز ہے او او, اسے اس طرح سے ادا کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے یہ جو مختلف فنیٹکس تھیں یعنی کہ ساؤنڈس تھیں جو کہ ابھی ہم نے دیکھی جو کہ انگلش فنیٹکس میں استعمال ہوتی ہیں, ان کو ادا کرتے ہوئے ہم نے کن سوالوں کو ذہن میں رکھا کہ ویئر ڈز ایچ ساؤنڈ کم فرام, جیسے کہ ماؤتھ, ٹنگ, لپس, ان سب چیزوں کو ہم نے دھیان میں رکھا. یعنی کس طرح سے جو ہے اس کو کتنا اوپن رکھنا ہے یا کلوز رکھنا ہے. اس کے علاوہ شیپ آف ماؤتھ جو ہے, منہ کس طرح سے آپ نے جیسے ہونٹوں کو گول کرتے ہیں یا نہیں اس طریقے سے. اسی طرح سے ویئر شوڈ ٹنگ بی, زبان کی جو پوزیشن ہے. پھر ڈز ایئر کم آؤٹ آف دا ماؤتھ, یعنی جیسے کہ ویل ساؤنڈز جتنی بھی ہوتی ہیں ان کو ادا کرنے کے لیے سانس کو باہر نکالتے ہوئے بغیر کسی رکاوٹ کے ان کو ادا کرنا ہوتا ہے. جبکہ ہونٹ اور زبان اور جو لپس ہیں ان کی پوزیشن تبدیل ہو سکتی ہے لیکن اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آنی چاہیے وال ساؤنڈز کے اندر. اور اس کے علاوہ از اٹ وائسڈ, اب وائسڈ آوازیں جو ہوتی ہیں ان کا تعلق ہے کانسوننٹ یعنی کانسوننٹ جو لیٹرز ہوتی ہیں یعنی وال کے علاوہ جتنے بھی لیٹرز ہیں یعنی اے ای آئی او اور یو, ان کے علاوہ جو تمام لیٹرز ہیں جیسے کہ بی ڈی ایف جی وغیرہ, ان سے نکلنے والی جو ساؤنڈز ہیں ان میں سے کچھ ساؤنڈز ایسی ہوتی ہیں جو وائسڈ ہوتی ہیں. تو ان کے بارے میں ہم ایک الگ ویڈیو میں جانیں گے لیکن یہاں اس کا تعلق وال ساؤنڈ سے نہیں ہے کیونکہ ابھی ہم سیکھ رہے ہیں مونوفتھونگز جو کہ زیادہ تر وال ساؤنڈز ہوتی ہیں. تو آوازوں کی درست ادائیگی کے لیے ان تمام یہ جو سوالات ہیں ان کو بھی ذہن میں رکھنا جو ہے وہ آپ کو مدد دے گا. تو اس ویڈیو میں ہم نے جو کچھ مونوفتھونگز سیکھے ہیں ساؤنڈز ان کے سمبلز کے ساتھ, انہیں اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے سمجھنے اور لکھ کر پریکٹس کرنے کی کوشش جاری رکھیے. اگلی ویڈیو میں ہم اس کے علاوہ کچھ اور مونوفتھونگ ساؤنڈ سیکھیں گے اور ان کے سمبلز کی پہچان بھی کریں گے.